बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि क्या वाकई ईरान आबनाए हुर्मुज़ पर अपनी सख्त पोजीशन बरकरार रखे हुए इराक से सऊदी अरब की सिमत ड्रोन हमलों की रिपोर्ट्स क्यों तशवीश का बायस बन रही? पाकिस्तान और कुवैत के दिफाई मुआहदे की अचानक अहमियत क्यों बन गई? ट्रंप ईरान के साथ इंतहाई संजीदा मुज़ाकरात की बात क्यों कर रहे हैं? सबसे पहले हम बात करते हैं अमेरिका और ईरान की। गुज़श्ता चंद घंटों में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ इंतहाई संजीदा बातचीत जारी है, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि अगर सिफारतकारी नाकाम हुई तो फौजी ऑपरेशन दोबारा मेज़ पर आ सकता है। दूसरी तरफ ईरान मुसलसल ये मौक़िफ़ दोहरा रहा है कि अगर कोई राब्ता है भी तो बिलवास्ता ज़राए से है, बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो रहे। यही तज़ाद इस बहरान को मज़ीद पेचीदा बना रहा है। दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू वाशिंगटन में मौजूद है। इत्तलात के मुताबिक इनकी सदर ट्रंप से मुलाकात का बुनियादी मौजू ईरान है। दोनों रहनुमा ये जायज़ा ले रहे हैं कि सिफारतकारी को मज़ीद मौका दिया जाए या ईरान पर दबाव बढ़ाया जाए। रॉयटर्स ने लिखा है कि ये मुलाकात इसलिए भी अहम है कि आइंदा चंद दिन खित्ते की सलामती के लिए फैसला कुन हो सकते हैं। इस इराकी सरजमीन से सऊदी अरब की सिमत ड्रोन सरगर्मियों की रिपोर्ट्स ने खलीजी ममालिक की तशवीश में इजाफा कर दिया। अभी तक हर वाक़े की जिम्मेदारी आज़ादाना तौर पर साबित नहीं हुई, इसलिए इस बारे में हतमी नतीजा अख्ज़ करना क़ब्ल वक्त होगा। ताहम ये वाज़ेह है कि खलीजी दिफाई तैयारियों में इजाफा हुआ है और फ़िज़ाई निगरानी मज़ीद सख्त कर दी गई है। एक बड़ी अहम पेशरफ्त है, वो है पाकिस्तान और कुवैत के हवाले से। इस तमाम मंजरनामे में पाकिस्तान और कुवैत का दिफाई ताउन भी दोबारा तवज्जो का मरकज़ बन गया। कुवैत ने तकरीबन 3 साल बाद पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहिदों की तौसीक़ मुकम्मल कर दी, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन, मुश्तरका तरबियत और सिक्योरिटी रवाबित को कानूनी तक़वियत मिल गई है। ये पेशरफ्त ऐसे वक्त में सामने आई है जब पूरा खलीजी खित्ता गैर मामूली सिक्योरिटी चैलेंजेस से गुजर रहा है। नाज़रीन, अब बात करते हैं पाकिस्तान की मगरबी सरहद की, जहाँ एक नई पेशरफ्त ने सिक्योरिटी माहिरीन की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली। गुज़श्ता चंद घंटों के दौरान पाकिस्तान के मुल्हक़ा अफ़गान इलाक़ों में तालिबान फोर्सेस और अफ़गानिस्तान फ्रीडम फ्रंट AFF के दरमियान झड़पों की इतलात सामने आईं। ये बड़ी सिग्निफिकेंट बात है। मुख्तलिफ ज़राए के मुताबिक दोनों जानिब से जानी नुकसान की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं। ताहम आज़ाद ज़राए से तमाम आदाद शुमार की मुकम्मल तस्दीक अभी बाकी है। अब सवाल ये है, ये AFF है क्या? अफ़गानिस्तान फ्रीडम फ्रंट बुनियादी तौर पर अफ़गान फ़ौज के बास एहलकारों और तालिबान मुखालिफ अनासर पर मुश्तमिल एक मुसल्लह गिरोह समझा जाता है, जो तालिबान हुकूमत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों में कार्रवाइयाँ करता रहता है। इसकी सरगर्मियाँ ज़्यादातर शमाली और शमाल मशरक़ी अफ़गानिस्तान में देखी गईं, लेकिन ये झड़पें पाकिस्तान से मुत्तसल इलाक़ों तक फैली हुई हैं। इसके असरात बढ़ सकते हैं। अब पाकिस्तान के लिए इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। अगर अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान मुखालिफ सरगर्मियाँ तेज़ होती हैं तो पाक अफ़गान सरहद पर सिक्योरिटी का दबाव बढ़ सकता है। गैर कानूनी आमदोरफ्त और स्मगलिंग के ख़तरात में भी इजाफ़ा हो सकता है। दहशतगर्द गिरोह सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। इसलिए इस्लामाबाद की कोशिश होगी कि सरहदी निगरानी मज़ीद मजबूत रखी जाए और सिफारती राब्ते भी जारी रहें। फिर जब आते हैं आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की तरफ। मीरपुर डिवीज़न में पहले मरहले की पोलिंग मुकम्मल होने के बाद गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वाज़ेह बरतरी हासिल की, जबकि पीपल्स पार्टी दूसरे नंबर पर रही। पाकिस्तान मुस्लिम लीग की अभी तक 7 नशस्तें बयान की जा रही हैं, जबकि पीपल्स पार्टी ने 3 नशस्तें हासिल की। ताहम बाज़ हलकों में वोटों की गिनती जारी रही और मुख्तलिफ सियासी जमातों ने धांधली के इल्ज़ामात भी लगाए, जिनकी आज़ादाना तस्दीक अगेन
ممکن نہیں ہے۔ یہ انتخابات صرف آزاد کشمیر تک محدود نہیں ہیں، اسلام آباد کی سیاست پر ان کے اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ یہ انتخابات آئندہ قومی سیاسی صف بندی کا اشارہ بھی سمجھے جا رہے ہیں۔ سیاسی جماعتیں انہیں اپنی عوامی مقبولیت کا پیمانہ بھی قرار دے رہی ہیں۔ آئندہ مراحل کے انتخابات پر بھی ان نتائج کا نفسیاتی اثر پڑ سکتا ہے۔ ناظرین، میرے تجزیے کے مطابق آئندہ 3 دنوں میں 5 اہم چیزوں پر پوری دنیا کی نظر ہوگی۔ سب سے پہلے، کیا امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتی رابطوں میں کوئی عملی پیش رفت ہوتی ہے؟ دوسرا، کیا اسرائیل امریکہ پر ایران کے خلاف مزید سخت اقدامات کے لیے دباؤ بڑھاتا ہے؟ تیسرے نمبر پہ، کیا آبنائے ہرمز میں کشیدگی کم ہوتی ہے یا مزید بڑھتی ہے؟ اور آبنائے مندب بھی اس سارے معاملے میں کہیں خطرے میں سے دوچار ہو سکتا ہے؟ کیا عراق، شام یا یمن کے محاذ سے کوئی نیا حملہ خطے کو مزید کشیدہ کر سکتا ہے؟ چوتھا، کیا عراق، شام یا یمن کے محاذ سے کوئی نیا حملہ خطے کو مزید کشیدہ کر سکتا ہے؟ اور پانچواں، کیا افغانستان میں طالبان مخالف کارروائیاں مزید شدت اختیار کر سکتی ہیں؟ اگر ان میں سے صرف 2 یا 3 محاذ بیک وقت سرگرم ہو گئے تو نہ صرف تیل کی عالمی منڈی بلکہ عالمی تجارت، انشورنس، شپنگ اور ایشیا کی معیشتیں بری طرح سے متاثر ہو سکتی ہیں، بلکہ یورپ پر بھی اس کا اثر پڑے گا۔ آج کی تمام خبروں کو اگر ایک تصویر میں رکھا جائے تو حقیقت واضح ہوتی ہے کہ امریکہ مذاکرات کی بات کر رہا ہے اور عسکری دباؤ بھی برقرار رکھے ہوئے۔ ایران اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اسرائیل اپنی سلامتی کو اولین ترجیح دے رہا ہے اور اسے اس خطے کا تصادم بہت سوٹ کرتا ہے۔ خلیجی ممالک دفاعی تعاون بڑھا رہے ہیں، جس کی ایک مثال پاکستان اور کویت کے درمیان دفاعی معاہدے کی توثیق بھی ہے۔ دوسری طرف افغانستان کی صورتحال بھی غیر یقینی، جبکہ آزاد کشمیر کے انتخابات پاکستان کی داخلی سیاست کے لیے اہم اشارے دے رہے ہیں۔ یعنی صرف ایک جنگ نہیں چل رہی، بلکہ سفارتکاری، سیاست، معیشت اور سلامتی چاروں محاذ ایک ساتھ متحرک ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اب تک کے عالمی سیاست، مشرق وسطیٰ، پاکستان، بھارت اور خطے کی ہر بڑی خبر صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پس منظر اور مستقبل کے اثرات کے ساتھ آپ تک پہنچے تو اس یوٹیوب چینل فوکس وتھ تصدق گیلانی کو ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس بر وقت ہمارے تجزیے، تبصرے اور حقائق پہنچتے رہیں۔ اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں سہیل سمیر۔ اگر آپ صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت، عالمی سیاست، جیو پولیٹکس، حالات حاضرہ اور دنیا میں ابھرتے ہوئے واقعات کو سمجھنا چاہتے تو ایک چینل جو ضرور دیکھیے، فوکس وتھ تصدق گیلانی، جہاں آپ کو ملے گا حقائق پر مبنی تجزیہ، مثبت سوچ، وہ بصیرت جو آپ کو بدلتی ہوئی دنیا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے گی۔ تو ابھی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور بن جائیے اس بڑھتے ہوئے خاندان کا حصہ، کیونکہ آنے والا کل وہی سمجھتا جو آج دنیا کو صحیح زاویے سے دیکھتا۔